आप देख रहे करोड़ों हैं रुपए का एमए हमारा न्यूज। फर्नीचर जो है, हमारे स्क्रीन जो है वो बड़े बड़े लगे हुए थे, हमारी जो है वो अपना टेलीविजन सेट्स, हमारे जो कंप्यूटर सेट्स, हमारी मशीन, सारी एक पूरा सेटअप था, एस्टेब्लिशमेंट बनी हुई थी। वहाँ लाहौर ऑफिस भी उसी बिल्डिंग में था और पंजाब ऑफिस भी उसी बिल्डिंग में था, और वहाँ से जो है वो चोरी डकैती की जाती है और इन्हीं की सुपरविजन में बाज़ाब्ता की जा रही है। तो इन चीज़ों से आवाम के अंदर गम और गुस्सा और नफ़रत ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है, मगर इससे कोई ये समझते हैं कि अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुनहदम कर देंगे या इमरान खान को लोगों के दिलों से जो है ये कोई धुंधला देंगे तो वो इनकी गलत फहमी है, बल्कि वो बढ़ती चली जा रही है। एक और मसाला जिस पर मैं आपको जो है वो भी शदीद मजम्मत करता हूँ मैं, ये जो चढ़ दौरे हैं इस वक्त अदलिया पर, जो इन्होंने यलगार एक मार रखी है अदलिया पर इस वक्त, और उनको जो है आप देख रहे काउंट हैं डाउन करने एमए के लिए, न्यूज। उनको जो है अंडर प्रेशर करने के लिए, और ये जो प्रॉक्सी कहा गया, और जिस प्रॉक्सी के बारे में माशाअल्लाह एक सेनेट में बड़ी धुआंधार तकरीर करके तो कहा गया, जुर्रत कैसे हुई आपको मुझे प्रॉक्सी कहने वाली। ये शर्म आनी चाहिए कि इस अंदाज से सुप्रीम कोर्ट को जो है ललकारा जा रहा है। इन ऐवानों में, पार्लियामान में अगर आप देखें, आइन भी इस चीज़ का मुतकादी है कि अदालती ज़ेर तजवीज़ मुकदमात पर कोई बहस, कोई बात नहीं की जा सकती है। और जजेस को मैं तो हैरान होता हूँ कि चेयर कैसे इजाज़त दे रही है कि वो न सिर्फ ये कि वहाँ बबांगे दुहल ललकार रहे हैं जजेस को, और बल्कि यानी इस हद तक नाशाइस्ता ज़बान इस्तेमाल की गई है वहाँ। एक ने नहीं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि मेरे नाम लेने से भी उनका कद बढ़ता है, बड़े हो जाते हैं, वो इस काबिल नहीं है कि उनका नाम लिया जाए। एक नहीं, बहुत सारे वहाँ गुमाश्ते जो है उन्होंने माशाअल्लाह बशमूल वजीर कानून के, जिन्होंने बड़ा जोर शोर से कहा, ओ भाई तुम आईनी एक इदारे को किस तरह से जो है ज़ेरे नगी कर सकते हो। वो 16 महीने गए जिन 16 महीने में तुमने जो है एक मजाक उड़ाया अदलिया का, और तुमने सुप्रीम कोर्ट की तज़हीक की, और तुमने 5-3 और 3-2 और 5-9 के चक्कर में जो है सारा निज़ाम अदल को जो है मफलूज करके रख दिया। और तुमने जो है न सिर्फ ये कि खजाना ने कहा कि पैसे नहीं है, न सिर्फ ये कि आपने एस्टैब्लिशमेंट से कहा कि हम जो है इनको वागुजार नहीं कर सकते इलेक्शन प्रोसेस के लिए। 14 मई की तारीख दी गई थी सुप्रीम कोर्ट ने, वो भी 90 दिन से मुतजाविज थी, लेकिन फिर भी एक तारीख दी गई, आपने उसको बखेर के उड़ा के फेंका कि ना पैसे देंगे, ना जजेस देंगे, ना जो है रेंजर देंगे, ना पुलिस देंगे, ना कुछ करेंगे। तो आपने तज़हीक उड़ाई उसकी अदलिया की। वो वक्त गया, लेकिन फिर भी हम 8 फरवरी में आए, और 8 फरवरी में लोग बड़े बबांगे दोल उन्होंने अपने आप को साबित किया। ये पाकिस्तान की तारीख का वाहिद इलेक्शन था जिसमें आपने तमाम तर पीटीआई को बखेर के फेंका हुआ था, और फिर भी लोग कैंडिडेट को भी ढूंढ रहे थे और अपना सिंबल भी उनका ढूंढ रहे थे, पोलिंग स्टेशन भी ढूंढ रहे थे, और उन्होंने एक दरिया का जो है समंदर अबूर करके, जो है आग का समंदर अबूर करके उन्होंने जाके अपना मुसल्लम करवाई और अपनी आवाज़ बबांगे दोहल बताई कि इमरान खान को आपने एक हफ्ता पहले इलेक्शन से 3 केसों में सजा करवाई, 3 केसों में। शर्मनाक है। आखिरी इद्दत का केस भी 29 को इंशाअल्लाह वो भी खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। वो आपने देखा जिस तरह से तोशा खाना का केस में, और जिस तरह से आपने देखा साइफर के केस की, जिस तरह अलकादर के केस में आपने देखा, वो 190 मिलियन पाउंड किधर गया कहते हुए इनको जो कहते हैं वोट को इज्जत दो, उनको शर्म आनी चाहिए। वोट को इज्जत दो। आप देख रहे हैं आपने मैंडेट चोरी किया है, डाका मारा है आपने, और फिर आप एक जमात के जो है ताजपोशी के लिए तशरीफ ले आए हैं, ऊपर भाई को बिठा दिया, नीचे बेटी को बिठा दिया और उनको इक़्तिदार दे दिया। ये बंदर बांट हो रही है कोई इक़्तिदार की इस अंदाज से। तो ये मैं समझता हूँ जिस तरह से अब इन्होंने अदलिया पर चढ़ाई की है, पूरी लीगल फ्रेटर्निटी पूरी जो है हम अदलिया के साथ खड़े हैं। हम देखते हैं कौन जजों को ललकार कर कहता है
کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی. اگر یہ توہین عدالت کریں گے تو آرٹیکل 204 ان پلے آئے گا. اور یہ کہنا کہ جی ججز کو 204 اور کنٹیمپٹ آف کورٹ میں نہیں کرنا چاہیے اور دنیا میں ختم ہو گیا ہے. اور کس دنیا کی بات کرتے ہو تم؟ اس دنیا کی ذرا تقلید تو کرو. اس دنیا میں یہ نہیں ہوتا کہ مینڈیٹ چوری اس طرح ڈاکہ مار کے آپ ہارے ہوئے کو جتا دیں اور جیتے ہوئے کو ہرا دیں. اس ملک میں فارم 47 اور فارم 45 والی کہانی نہیں کی جاتی ہے. آپ بات کرتے ہو تضحیک کی، عدلیہ کی تضحیک کی. عدلیہ کی تضحیک کر کے دیکھو تم. آؤ ذرا ہم تمہیں دیکھیں گے. بہت کھیل کر لیا آپ نے نظام عدل کے ساتھ. نظام عدل کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا مطلب ہے آپ آئین کو ایبروگیٹ کر رہے ہو، کیونکہ آئین ٹرائکوٹمی آف پاور پر ہے. ایک ستون ہے جو عوام کو انصاف دیتا ہے اور جو نہ صرف یہ مقننہ کو بھی چیکس اینڈ بیلنسز میں رکھتا ہے، وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ کیا یہ قانون بھی آئین کے متصادم ہے، بنیادی حقوق کے متصادم ہے. یہ بھی عدلیہ کی ہی اختیار میں ہے. اور عدلیہ کے اختیار میں آرٹیکل 189 اور 190 یہ بھی ایک عمرانی معاہدہ آئین کا حصہ ہے کہ ہر شخص تابع ہے کہ یہ معاونت کرے گا، سپریم کورٹ کے فیصلے کی عملداری پر یقینی بنائے گا. تو آپ کیسے آئین سے ماورا کوئی کام کرتے ہو؟ آپ دیکھ رہے ہم ہیں انشاءاللہ MN دیکھیں گے. نیوز. اور لیگل فریٹرنٹی بالکل ہم نہ صرف عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم قانون کے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہ جو پراکسیز جو کرتے ہیں ذرا آ کر دیکھیں عوام کے اندر، ان کو پتہ چل جائے گا. بار میں آ کر دیکھیں، ان کو پتہ چل جائے گا کہ کتنا غم و غصہ ہے اور کتنی نفرت ہے ان کے خلاف. ہم یہ بالکل نہیں ہونے دیں گے اور آئین پر عملداری یقینی بنائیں گے اور قانون کی پاسداری پر. اور ججز کی ہم شیلڈ بن کے کھڑے ہوں گے. آج اگر ججز نے کہا ہے کہ نظام عدل کو پابا زنجیر کر دیا گیا ہے، اور آج اگر عدلیہ ساری ہائی کورٹس کے، سپریم کورٹ میں جو پینڈنگ کیس ہے اس پر کامنٹ نہیں ہو سکتا، نہ پارلیمنٹ میں ہو سکتا ہے، نہ سینٹ میں ہو سکتا ہے، نہ نیشنل اسمبلی میں ہو سکتا ہے. لیکن یہ ان کو کھلی چھوٹ ہے کہ جس طرح کا سے، اور پھر لائیو دکھایا جاتا ہے، لائیو سٹریمنگ. ہم جب بات کرتے ہیں تو میوٹ کر دیا جاتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ MN ظلم نیوز. نہیں چلے گا. اب عمران خان کو جب طلب کیا ہے سپریم کورٹ نے تو میں توقع کرتا ہوں کہ عمران خان کا وہ ایڈریس لائیو دکھایا جائے گا. اور نہ صرف یہ بلکہ عمران خان کو خود سپریم کورٹ میں پیش ہو کر اپنا موقف بیان کرنے کی اجازت دی جائے. اگر ذوالفقار علی بھٹو شہید کو اگر یہ اجازت ہوتی ہے کہ وہ کال کوٹھی سے لا کر اسے 4 دن وہ سپریم کورٹ میں تقریر کرتے ہیں، اپنا موقف بیان کرتے ہیں، تو پھر کیوں کر یہ ڈسکریمنیٹ کیا جا رہا ہے عمران خان کے ساتھ؟ اور اگر عمران خان کو آپ اس پر لاتے بھی ہیں، ویڈیو لنک پر لاتے بھی ہیں، تو بھی آپ اس کا جو ہے میوٹ کر دیتے ہیں. یہ کس قانون کے تحت آپ نے، کس ڈپلیسٹی میں آپ نے میوٹ کیا اس کو؟ تو میں یہ بنتی کرتا ہوں اور توقع کرتا ہوں سپریم کورٹ سے کہ وہ انہیں طلب کریں گے اور یہ تاریخی کتاب ہوگا. آپ دیکھیں گے، قوم اور ملک دیکھے گی اس کو کہ کس انداز سے اس ملک پر جو ہے ان قوتوں نے جو ہے غلبہ اور قبضہ کیا ہوا ہے، اور وہ عوام کی جو ہے زبان بتائیں گے، عوام کے ساتھ ظلم اور زیادتی، اور عوام کو وہ حقیقی آزادی انشاءاللہ دلا آپ کر دیکھ رہیں گے. رہے ہیں MN اور میں نیوز. دوبارہ دیگر آپ پر جو حملہ ہوا ہے اس کی شدید مذمت کرتا ہوں. یہ فسطائیت کی انتہا ہے جو کی گئی ہے. یہ اگر سمجھتے ہیں اس سے رؤوف حسن کو، یہ یا پاکستان تحریک انصاف اس سے دب جائے گی، خائف ہو جائے گی، گھروں میں بیٹھ جائیں گے، تو یہ غلط فہمی میں ہیں. اور انشاءاللہ ان چیزوں کا احاطہ ضرور ہوگا. تاریخ میں تو رقم کر دیا گیا ہے، لیکن ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم جو ہے ہر ظلم کے خلاف ہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی جو ہے گواہ ہے اس ظلم کا، اور انسان ہم اس دنیا میں بھی انشاءاللہ کیفر کردار تک انہیں پہنچانے کی کوشش. تھینکس فار واچنگ. چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کرنا. کہیں مت جانا. ملتے ہیں کچھ دیر بعد.